अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फखर में खुश आमदेद। फवाद चौधरी ने अपने ही लीडर, अपने ही कप्तान, अपनी ही पार्टी चेयरमैन की जनाब लगा दी है वाट, ये कहते हुए कि जनाब लॉन्ग मार्च की तारीख इस वजह से नहीं आ रही क्योंकि इमरान खान डरा हुआ है, सहमा हुआ है। वो ये कहता है कि भाई ये लॉन्ग मार्च मैं करता दमाऊंगा, अगर ये मैंने ये जो है लोग बाहर निकाल दिए तो फिर इनको मैं काबू कैसे करूंगा। ये एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ पर आके इमरान खान सब फंस गए हैं और उनके पास कोई ऑप्शन नज़र नहीं आ रही कि वो इस सिचुएशन से बाहर कैसे निकले, क्योंकि उनका ये कहना है कि लॉन्ग मार्च से एकदम इस्तेहकाम आएगा और अगर इंतशार की कैफियत पैदा हो गई तो उसके नतीजे में कुछ भी हो सकता है। कुछ भी होने से मुराद, उसी आप समझदारों को वो क्या कहना चाहते हैं, कुछ भी होने से मुराद ये है कि फिर जो इलेक्शन 10 महीने के अंदर होने जा रहे हैं वो कहीं 10 साल उसके लिए इंतज़ार ना करना पड़ जाए। और ये है वो मखमसा और ये है वो डर जो इमरान खान साहब के इस वक्त असाब पर सवार है, जिसका इजहार किया है फवाद चौधरी साहब ने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। और ये कोई मामूली इंकशाफ नहीं है, यानी इमरान खान साहब ने बज़ाहिर जो एक हाइप क्रिएट की थी वो ये की थी कि जनाब मैं ये शेर जो है ना लेके निकलने लगूँ, शेर आया वाली ना जो मिसाल है, वो उन्होंने ये शेर आया किया था। और इस शेर आया के चक्कर के अंदर उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर काठी डालने की कोशिश की थी, सवारी करने की कोशिश की थी और उनको दबाव में लाकर अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस डिक्टेट कराने की कोशिश की थी। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी लाल झंडी लहरा दी गई और उनसे कहा गया कि भाई आपको जो भी इलेक्शन चाहिए वो हमसे नहीं मिलने, इलेक्शन आपको चाहिए तो जाएं पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट में जाकर हुकूमत से बात करें, वही आपको इलेक्शन दे सकते हैं। हमारी तरफ से किसी किस्म की कोई इस हवाले से कोई इनपुट नहीं है, हमारी तरफ से आपको इस हवाले से किसी तरह की कोई सपोर्ट नहीं है। हाँ, अगर हुकूमत और आपके दरमियान चीज़ तय हो जाती है, इलेक्शंस पर आप दोनों मान जाते हैं, तो फिर हम भी इस पर लब्बैक कहेंगे और जिस तरह की हमारी ड्यूटी लगाई जाएगी हम वो ड्यूटी अदा करने के लिए तैयार होंगे। अब यहाँ पर चिट्टा जवाब मिलने के बाद यकीनी तौर पर इमरान खान साहब के पास अब ये वाला ऑप्शन तो रह नहीं गया कि वो ये कहेंगे जनाब मैं पार्लियामेंट में वापस जा रहा हूँ, मैं लॉन्ग मार्च नहीं करूँगा। लॉन्ग मार्च तो उनको करना पड़ेगा, लेकिन लॉन्ग मार्च करने की मतलब ये होगा कि वो अपनी तमाम तर ताकत को एक्सपोज करेंगे और जिस वक्त वो ताकत को एक्सपोज करेंगे एक हल्की सी सुई आएगी, ऐसे करके वो उस गुब्बारे के अंदर लगेगी और गुब्बारा फट जाएगा। इसका मतलब ये होगा कि इमरान खान साहब ने ये जो एक बबल बनाया हुआ है अपनी पॉपुलैरिटी का, वो बर्स्ट हो जाएगा। अब इस फवाद चौधरी साहब की तरफ से जो ऐलान किया गया है इसके पीछे बहुत सारी लॉजिक्स मौजूद हैं और हुकूमत के पास भी अभी बहुत सारे कार्ड्स मौजूद हैं जिनके ज़रिए वो इमरान खान साहब को जो है ना वो स्क्रू कर सकते हैं, उनको जो है वो शिकंजे में ला सकते हैं, उनको कैंडे में रखने की कोशिश कर सकते हैं। और इसका इशारा दिया है वज़ीर कानून जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने, ये कहते हुए कि इमरान खान पर पक्का हाथ डालने के लिए तैयारियां मुकम्मल हैं और अडयाला जेल में कमरा भी तैयार करने का कह दिया गया है। इसका मतलब ये है कि मुख्तलिफ जो पहलू हैं, मुख्तलिफ मामला जहाँ पर तहकीकात जारी हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, वहाँ पर अगले चंद दिन के अंदर कोई ना कोई पेशरफ्त होनी है। और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी मेरा ख्याल है हुकूमत को इस हवाले से ग्रीन सिग्नल मिल गया है। अब ये जो एक मिक्स्ड किस्म की सिचुएशन डेवलप हो गई है, इसके अंदर इमरान खान साहब भी अपना रसूख इस्तेमाल करें और हुकूमत की तरफ से भी ताकत के इस्तेमाल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। अब ये जो मैच पड़ा हुआ है, ये मैच कौन जीतेगा, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करूंगा सरगोदा की, और यानी सरगोदा यूनिवर्सिटी में जहां पर इमरान खान साहब ने खिताब करने जाना था और वो खिताब करने गए भी, अगरचे जो गवर्नर पंजाब साहब हैं बलीगुर रहमान साहब, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर एक नोटिफिकेशन जारी किया था और उसके अंदर उन्होंने पंजाब की तमाम जामियात के वाइस चांसलर्स को इस बात की हदायत की थी, हुक्म जारी किया था कि जनाब किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर किसी भी तरह की सियासी सरगर्मियों की, सियासी जलसों की इजाज़त नहीं है, लिहाजा आप लोग अपने अपनी यूनिवर्सिटीज़ के दरवाजे पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के लिए बंद कर दें। जिसके बाद सरगोदा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की तरफ से ये बात सामने आई थी कि जनाब आज का प्रोग्राम मनसूख कर दिया गया है। असूली तौर पर होना तो ये चाहिए था कि ये ऐलान सामने आने के बाद इमरान खान साहब, बेशक उनको ये बात पसंद ना आती, उनको कानून के ऊपर अमल दरामद करना चाहिए था। उन्हें जो गवर्नर पंजाब हैं या वीसी सरगोदा यूनिवर्सिटी हैं, उनकी तरफ से जो ऐलान किया गया था उसकी पासदारी करनी चाहिए थी, क्योंकि लीडर की जहाँ पर बहुत सारी खूबियाँ होती हैं वहाँ पर ये वाली खूबी भी होती है कि उसने कानून की अमलदारी को यकीनी बनाना होता है, कानून पर अमल दरामद करना होता है। क्योंकि अगर लीडर कानून पर अमल दरामद नहीं करेगा तो उसके फॉलोअर्स भी कानून पर अमल दरामद नहीं करेंगे, अगर लीडर बदजुबानी करेगा तो उसके फॉलोअर्स भी बदजुबानी करेंगे और यही हम देखते आ रहे हैं। इमरान खान साहब को अगर
सरगोदा यूनिवर्सिटी में ख़िताब करने का बहुत ही ज़्यादा शौक़ था, तो वो ये करते कि वहाँ पर चले जाते और सरगोदा यूनिवर्सिटी के गेट के बाहर सड़क पे खड़े होकर स्टूडेंट्स को बुलाते और वहाँ पर जो उन्होंने ख़िताब करना था कर देते। कम से कम जो हुक्म था गवर्नर पंजाब का और वीसी सरगोदा यूनिवर्सिटी का, कम से कम उस पर अमल दरामद होना चाहिए था। ये वही सिचुएशन है जिस तरीके से जो इलेक्शन कमीशन है वो इमरान खान साहब को मना करता रहा जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे कि जनाब आपने KPK के अंदर इंतखाबी जलसे नहीं करने क्योंकि वहाँ पर बलदियाती इंतखाबात हो रहे हैं। इमरान खान साहब को 2 मरतबा 50-50 हज़ार रुपया बतौर वज़ीर-ए-आज़म जुर्माना भी किया गया, लेकिन इमरान खान साहब जलसों से बाज नहीं आए। इसका मतलब यह है कि उनके नज़दीक कानून की हुक्मरानी कोई मानी नहीं रखती। और फिर ऐसा शख्स जो जिसके सामने जिसके नज़दीक कानून की कोई वैल्यू ना हो, वो अगर खड़ा होकर स्टूडेंट्स को इस बात का दर्स दे कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो ख़राबी है उसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पर रूल ऑफ लॉ नहीं है, तो फिर थल्ले जड़े खलोते होंगे बेचारे हंसणगे। अगर वो अपना दिमाग अप्लाई करेंगे तो यकीनी तौर पर हंसेंगे कि यार ये बंदा क्या बात कर रहा है। अगर कानून की अमलदारी या कानून की हुक्मरानी जो है वो मुल्क की किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी है तो जनाब कायदे मोहतरम को भी इस पर जो है अमल दरामद करना चाहिए था। लेकिन चूँकि उनको खुद इस बात का अंदाज़ा नहीं है, उनको खुद इस बात का इल्म नहीं है कि वो जो कर रहे हैं, जो वो कर रहे हैं, जो वो कह रहे हैं उसके क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, लिहाजा वो अपनी बात किए जाते हैं। एक ही डुगडुगी है जो वो बजाई जाते हैं कि जनाब मैं मर जाऊंगा लेकिन चोरों और लुटेरों को तस्लीम नहीं करूंगा। अब ये जो बात है ये बड़ी एक ना ऐसी जो तकरीरें हैं ये यकीनी तौर पर तालियां तो इससे बच जाती हैं, नारे भी लग जाते हैं, आवे आवे का भी स्लोगन्स डेवलप हो जाते हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों के जो इफ़ेक्ट्स हैं ख़ास तौर पर वो बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक होते हैं। अब इमरान खान साहब कहते हैं कि जनाब गवर्नर कौन होता है मुझे मना करने वाला? भाई वो चांसलर है पंजाब की तमाम यूनिवर्सिटीज़ के। अगर वो चांसलर अपने इख्तियारात इस्तेमाल करता है तो वही इख्तियारात वो इस्तेमाल कर सकता है जो उसके पास होंगे। जो उसके पास नहीं होंगे वो इख्तियार वो कैसे इस्तेमाल कर सकता है? फिर वो ये कहते हैं कि आप हुक्मरानों को ना सुने, मेरी बात सुने। मैं बेशक इस वक्त कोई ओहदा नहीं रखता, लेकिन मेरी बात मानी जाए, मेरी बात सुनी जाए। और यही वो मसला है इमरान खान साहब का जिसके ज़रिए वो किसी भी नेगोशिएशन प्रोसेस को कामयाब नहीं होने देते, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूँ सिर्फ़ और सिर्फ उस पर अमल होना चाहिए और सामने बैठी हुई कठपुतलियाँ बिल्कुल वैसे ही अमल करें जिस तरह मेरी ख्वाहिश है, और वो ख्वाहिश इस वजह से पूरी नहीं होती। फिर आज के जलसे, आज जो वो गए सरगोदा यूनिवर्सिटी, वहाँ पर एक मरतबा फिर उन्होंने बिलावल भुट्टो साहब को तनकीद का निशाना बनाया, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि उनका मजाक उड़ाया तो ये कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। फिर वही सिचुएशन है जिसका मैं आपसे बार बार इजहार कर रहा हूँ कि लीडर को रोल मॉडल होना चाहिए। लीडर अगर खड़े होके अपने सामने जो बच्चे मौजूद हैं उनको अगर आके ये कहेगा कि बिलावल कह कुछ और रहा होगा, आपको समझ कुछ और आ रही होगी, तो भाई आप भी जो कुछ कह रहे होते हैं उस पर अमल दरामद नहीं करते। तो इसका मतलब ये है कि आप खुद अपने आप को बाकियों से अलग करके अपने आप को ब्राह्मण साबित करके बाकी तमाम को शूद्र बनाने की अगर आप कोशिश करेंगे तो फिर जो आप एक नफाक का बीज बो रहे हैं वो कभी ख़त्म नहीं होगा। पाकिस्तान की सोसाइटी इतने बुरे तरीके से तकसीम हो रही है और तकसीम होती चली जा रही है कि उसके बाद अगर इमरान खान साहब कल को ख़ुद भी चाहेंगे ना कि जनाब ये खलीज कम हो तो नहीं होगी, क्योंकि उनके जो पैरोकार हैं, उनके जो मानने वाले हैं, वो नफ़रत के इस बयानिए को ना सिर्फ तस्लीम कर चुके हैं बल्कि एब्जॉर्ब कर रहे हैं। लिहाजा अब ये जिस वक्त ये प्रोसेस जारी है इसको इस वक्त स्लो डाउन किया जा सकता है और आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मलाइज किया जा सकता है। लेकिन अगर इमरान खान साहब इसी एक रविश को लेकर आगे बढ़ेंगे तो फिर उसके बाद इमरान खान साहब के लिए भी वापसी का कोई इम्कान नहीं। इमरान खान साहब ने स्विट्ज़रलैंड की मिसाल दी और वो ये कहते हैं कि स्विट्ज़रलैंड की खुशहाली की वजह है कि वहाँ कानून की हुक्मरानी है। हमारा वज़ीर आज़म जब पैसे मांगता है तो सारे मुल्क की इज़्ज़त ख़त्म हो जाती है। अब कानून की हुक्मरानी की मैंने आपको मिसाल दे दी। दूसरी बात है वज़ीर आज़म जब पैसे मांगता है तो मुल्क की इज़्ज़त ख़त्म हो जाती है। ये बात इमरान खान साहब ने की है और अगर हम इसको दीगर पैमानों पर देखें तो ये बात दुरुस्त भी है, इसके अंदर कोई दो राय नहीं। लेकिन फिर वही बात आती है जो काम आप कर रहे हों
وہ درست ہوتا ہے، جو کام دوسرے کر رہے ہوں وہ غلط ہوتا ہے۔ جب آپ جا کے سعودی عربیہ سے $3 ارب کے فکس ڈپازٹس لے کے آئے تھے اسٹیٹ بینک میں جمع کرانے کے لیے، اور یہاں پر بڑی بڑی ہیڈ لائنز چھپوائی تھیں اخباروں کے اندر، جب آپ امریکہ سے آئے تھے تو آپ نے کہا تھا کہ میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں، اس کے بعد جو کشمیر ہے اس کو بھارت نے اپنے اندر ضم کرنے کا باضابطہ طور پر اعلان کر دیا تھا، اس وقت آپ کی زبان سے پھول نہیں جھڑے تھے بھائی۔ وہ یہ جو پیمانے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ پیمانے کم از کم درست رکھیں، تاریخی حقائق کو مسخ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جو 6 مہینے 4 مہینے کی حکومت ہے، اس کے اوپر تمام تر ملبہ نہیں گرایا جا سکتا۔ میں یہ مانتا ہوں کہ ان کی بے شمار جگہوں پر خامیاں اور کوتاہیاں ہو سکتی ہیں اور ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پچھلے جو 4 سال میں ہوا اس کو ہم 1 منٹ کے اندر بھلا دیں، اس کو نظر انداز کر دیں۔ اس طریقے سے نہ صورتحال آگے بڑھتی ہے، نہ ہی ملک ترقی کر سکتے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ میں لانگ مارچ کی کال دینے والا ہوں، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو نوجوان ہیں، وہ اس کال کی تیاری کریں، اور سب سے بڑا امتحان نوجوانوں کا ہوگا کیونکہ انہوں نے حقیقی آزادی کے لیے اہم رول پلے کرنا ہے۔ اب وہ اس لانگ مارچ کی ساری کلی جو ہے وہ کھول دی ہے جناب فواد چودھری صاحب نے، اور فواد چودھری صاحب نے بڑی کیٹیگوریکلی یہ بات کی ہے کہ خود پی ٹی آئی کے اندر جو عہدیدار ہیں، جو کارکنان ہیں، وہ بھی اس بات کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ جناب کدوں کٹنا تسی لانگ مارچ، اور لوگ بھی اب اس بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ بھائی یہ لانگ مارچ آخرکار ایسی کون سا فارمولہ ہے جو چھپا کے رکھا ہوا ہے، یہ کون لانگ مارچ کس لیبارٹری میں تیار ہو رہا ہے جس کے بارے میں ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ تیاری اس کی کب مکمل ہوگی۔ اس کا فارمولہ کو اتنا زیادہ پیچیدہ ہو گیا شاید کہ وہ اب خود اس کو تشکیل دینے والوں میں، اس کو بنانے والوں کو نہیں سمجھ آ رہی کہ لانگ مارچ بنانا کیسے ہے۔ تو فواد چودھری صاحب اس پر یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو اس بات کا اندازہ ہے کہ لانگ مارچ کے نتیجے میں کون سے رسک ان کو درپیش ہو سکتے ہیں، لہٰذا وہ لانگ مارچ کی تاریخ دینے سے گریز کر رہے ہیں۔ اب یہ انفیکٹ ایک پیغام بھی ہے، ایک اعتراف بھی ہے۔ اعتراف ان کا بڑا کلیئرٹی کے ساتھ جو میری سمجھ میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کو اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو نفرت کے بیج بوئے ہیں وہ اب کس حد تک طاقتور ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور اس نفرت کو جو عمران خان صاحب موجودہ حکومت کے حوالے سے بھی پھیلا رہے ہیں، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے اداروں کے حوالے سے بھی جو چیزوں کو ڈیولپ کر رہے ہیں، اگر یہ سب کچھ کمبائن ہو جاتا ہے، یہ سب کچھ منظر عام پر آ جاتا ہے، یہ سب کچھ آشکار ہو جاتا ہے، لوگ سامنے آ جاتے ہیں، لوگ سڑکوں پر نکل آتے ہیں، تو پھر جو انتشار ہوگا، پھر جو فساد ہوگا، اس کی ذمہ داری تمام تر عمران خان کے اوپر آئے گی، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت یہ جو انتشار ہے اس کے نتیجے میں کسی تیسری قوت کے آنے کے امکانات ہیں۔ میری نظر میں فواد چودھری صاحب نے بٹوین دی لائنز یہی بات کی ہے، اور اس سے ملتی جلتی بات سعد رفیق صاحب نے بھی اپنی ٹویٹ کے اندر کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ میں عمران خان کو مشورہ دیتا ہوں 10 مہینے انتظار بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ کو 10 سال انتظار کرنا پڑے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں کون سے حالات درپیش ہو سکتے ہیں، اور یقینی طور پر اگر انتشار بڑھتا ہے، اگر فساد بڑھتا ہے، تو پھر آپ کسی کو روک نہیں سکتے، پھر تو حالات اپنا فیصلہ خود کرتے ہیں، پھر وہ نہ عمران خان صاحب کے قابو میں رہیں گے حالات، نہ جو ہے شہباز شریف صاحب کے قابو میں رہیں گے، نہ عارف علوی صاحب کے، نہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے، نہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے، کسی کے قابو میں نہیں رہیں گے، اور پھر طاقت کا اصول ہی پریویل کرے گا، کیونکہ اس وقت جس کے پاس طاقت ہوگی وہی اس سچویشن کو کنٹرول کر پائے گا، اور جب طاقت کنٹرول کرتی ہے تو پھر اس کے جو معیارات ہیں وہ مکمل طور پر بدل جاتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب الیکشنز کے لیے، اگلے الیکشنز کے لیے 10 سال کا انتظار بڑا طویل انتظار ہوتا ہے، بڑا مشکل ہوگا کہ جناب آپ 80 سال کی عمر کے اندر جا کر نئے سرے سے انتخابی مہم چلا رہے ہوں، بڑا مشکل ہوگا۔ پھر جب انہوں نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ جناب لانگ مارچ کے بعد عدم استحکام ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس بات کا بھی اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ جو عدم استحکام ہے یہ آگے کس طرف لے کے جائے گا، لہٰذا جو لانگ مارچ ہے اس کے اوپر ابھی تک جو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی تک خود پاکستان تحریک انصاف میں اس بات کا
پر غور کیا جا رہا ہے کہ جناب ہم نے حقیقی لانگ مارچ کرنا ہے یا کوئی علامتی سا پھٹیچر سا لانگ مارچ کرنا ہے جو 8-10 دن رہے, اس کے بعد ڈانک سوٹے ہوں اور عمران خان صاحب کہے اچھا جی واپس آ جاتے ہیں, ہم اگلی تیاری کر کے پھر آئیں گے. کیونکہ اس قسم کی اب بھی کوئی اشارے مل رہے ہیں کہ اصل لانگ مارچ کی جگہ پر آئی واش کے لیے کوئی پھٹیچر قسم کا لانگ مارچ کر دیا جائے, کوئی 8-10 ہزار بندوں کو اکٹھا کیا جائے, ان کو اسلام آباد لایا جائے, وہاں پہ کچھ ایسی سچویشن ڈیولپ کی جائے جہاں پر لاٹھی چارج ہو, شیلنگ ہو, ربر بلٹس چلے, اور اس کے بعد عمران خان کہیں کہ جناب میں واپس آ رہا ہوں کیونکہ یہ لوگوں کی آنکھوں میں مجھے پھر خون نظر آ رہا ہے, اگر ہم یہاں پہ مزید بیٹھے رہیں گے تو بلڈ بات ہو جائے گا, لہٰذا ہمیں پیچھے نکلنا چاہیے. یہی وہ کام تھا جو انہوں نے 25 مئی کو کیا تھا, یہی والا کام کر کے وہ اپنے لیے فیس سیونگ کر سکتے ہیں. لیکن حکومت کے پاس بھی کچھ آپشنز ہیں جن کو وہ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں. ایک جو سائفر کہانی ہے اس کے اوپر جو ایف آئی اے ہے اس نے اب تحقیقات کا نہ صرف باضابطہ طور پر آغاز کر دیا ہے بلکہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب کو طلب کر لیا گیا ہے. طلب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو سائفر ہے وہ وزیر اعظم, اس کی جو کاپی ہے وہ وزیر اعظم کے ریکارڈ سے غائب ہے, اور اعظم خان صاحب نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ جناب یہ سائفر کی کاپی مجھ سے عمران خان نے لی تھی. اب یہ بات انہوں نے آ کے آن ریکارڈ کہنی ہے, اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب کی طلبی ہے جس کے لیے وہ آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہوں نے اپنے لیے کچھ گنجائش حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. دوسرا جو ہے فارن فنڈنگ کیس کے اوپر ایف آئی اے بڑی تیز رفتاری کے ساتھ تحقیقات کر رہی ہے, اور جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں انہوں نے جو مختصر سی گفتگو ہے ان کی, اس گفتگو کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ عمران خان پر پکا ہاتھ ڈالیں گے, ہم ایسا نہیں کریں گے کہ پہلے مقدمہ بناؤ, بندے کو اٹھاؤ, پھر اس کی تفتیش کرو, پھر چالان تیار کرو, پھر عدالت میں سبمٹ کرو. ایسے نہیں کریں گے. ہم پہلے تحقیقات مکمل کریں گے, جرم کی نوعیت کا تعین کریں گے, اس کے بعد بندہ اٹھائیں گے, اس کے بعد کارروائی کریں گے, ادروائز نہیں کریں گے. اگر جرم ثابت بنتا ہوگا تو کارروائی ہوگی, جرم نہیں بنتا ہوگا تو کسی طرح کی کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی. البتہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب جو کمرہ ہے وہ تیار ہے, اس پر کوئی فکر کی بات نہیں ہے. جیسے ہی جو تحقیقات مکمل ہوں گی, جو ملزمان ہوں گے انہوں نے ادھر ہی جانا ہے, اس کے علاوہ انہوں نے کہیں نہیں جانا ہے. یعنی انہوں نے عمران خان صاحب کو بتا دیا کہ آپ کے استقبال کے لیے اڈیالہ جیل کے اندر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں, منجی بچھات دی گئی ہے, اور اس کے بعد آپ نے آنا ہے. صرف کچھ چیزیں ہیں جو وہاں پر آپ کو نہیں مل سکیں گی, اور وہ اس کے لیے آپ کو کچھ اور بندوبست کرنا پڑے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے اس کے اندر سے اب عمران خان صاحب باہر کیسے نکلیں گے. لانگ مارچ کرنا بھی ان کی مجبوری ہے, اور لانگ مارچ کو ناکام خود بنانا اپنے ہاتھوں سے یہ بھی ان کی مجبوری ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.